जैकेट पहन रहे हैं, ऐसे जगह दाढ़ी मूछों पे सब गुस्से में डटा हुआ है। कह रहा है स्टेट कर दो, स्टेट उठा, कह रहा है स्टेट कर दो, कर ले स्टेट। जितने सीधे करवाएगा उतने सीधे सीधे तख्ते लगेंगे। इंतजार में बैठे आपसे स्टेट करेंगे। अरे बुजुर्गों, तुमने घर का माहौल बिगाड़ दिया। अरे 70 साल की बूढ़ी औरतों, तुमने घर का माहौल बिगाड़ दिया। ये माओ, आज बेटी नाच रही है, इस बेटी के बिगड़ने में है कि नहीं? एक बात का हाथ है, वरना जिम्मेदारी सोलना बैठे। ये बात मुसल्लम है कि जिसका बाप नमाज पढ़ता है, जिसकी मां नमाज पढ़ती है, उसका बेटा भी नमाज पढ़ता है, उसकी बेटी भी नमाज पढ़ती है, उसका पोता भी नमाज पढ़ता है, उसकी पोती भी नमाज पढ़ती है। उसके घर में नमाज के टाइम में गाने नहीं बजते, बल्कि नमाज के टाइम में मुसल्ले बिछा के रब को सजदे किए जाते हैं। नचकैया के घर में नचकैया पैदा होगा और नमाज के घर में नमाज। नचकैया चाहिए या नमाजी? तो तुम भी तो पढ़ते सलमान खान मत बनो, ये बदतमीज लोग पूरी दुनिया के। अगर बनना ही है तो सलमान अजहरी बन जाओ। सुभान अल्लाह। बनना ही है तो सलमान अजहरी बनो यार। अरे उससे लफंगे की तरीके चलने का क्या फायदा? अगर चलना है तुम्हें तो तुम ऐसे चलो जैसे मदीने वाले मुस्तफा चला करते थे। ऐसे उठो जैसे आका उठा करते थे, ऐसे बोलो जैसे आका बोला करते थे, ऐसी जिंदगी गुजारो ताकि मुस्तफा जिंदगी जैसे गुजारा करते थे। तुम्हारा उठना बोले नबी नबी, तुम्हारा चलना बोले नबी नबी, तुम्हारी रफ्तार बोले नबी नबी, तुम्हारी मुस्कान बोले नबी नबी, तुम्हारी जिंदगी की एक अदा बोले नबी नबी। और जब तुम मर जाओ तो जब लोग तुम्हारे चेहरे से कफन उठा कर देंगे तो आवाज आए या रसूल अल्लाह, ये तन्नाम के लिए है, ये मन्नाम के लिए है। दीवाना पुकार कर कहे ये वो नबी का गुलाम जा रहा है कि जमीन मैली नहीं होती, जमीन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला है। मार दिया रसूलुल्लाह मैंने उस बच्ची को। बताओ ये भी कोई बाप है? और आज भी कितने बाप ऐसे हैं जो अपने बच्चों के साथ जुल्म कर रहे हैं। मेरे नबी ने फरमाया जुल्म हराम है, जुल्म हराम है। अब तुम जुल्म को क्या समझते हो कि जो किसी की गर्दन मार दे वही जुल्म है? बेटा जाहिल रह जाए, बाप ये भी अपनी औलाद के साथ जुल्म कर, जुल्म है। बेटा बेनमाजी, माँ बाप ने उसको जुल्म किया। बेटी बेनमाजी, माँ बाप ने जुल्म किया। इसलिए कि माँ बाप के बारे में नबी ने फरमाया एक बाप अपने बच्चों को अच्छी तालीम अगर दे सकता है, अच्छी तरबियत, अच्छा तोहफा दे सकता है तो वो तालीम और अदब दे सकता है। हमने अदब ही नहीं दिया, नहीं दिया भाई। हुजूर ने एक तो निजाम ये बदला, दूसरा निजाम ये कि जिस साल हुजूर पैदा हुए, सुभान अल्लाह, मलाजत की तरफ पढ़ता हूँ, जब हुजूर पैदा हुए तो उस साल कोई बच्ची पैदा नहीं हुई बल्कि सब बेटे ही बेटे पैदा हुए, सब बेटे पैदा हुए। अच्छा मसलहत क्या है? अगर बेटी पैदा हो जाती फिर जल्लाद मार देते। इसलिए जब बेटियों ने पुकार पुकार के कहा आका मदद करो, आ जाओ, तो जिस साल हुजूर आए सब बेटे, क्योंकि मेरे नबी दुनिया में रहमत बन के रहमत बन के आए बेशक। और मेरे आका जिस शिकल से दुनिया में तशरीफ लाए उस शख्सियत का नाम सुभान अल्लाह। हुजूर के वालिद का नाम क्या है? माँ का नाम क्या है? दादा का नाम क्या है? किस कबीले के थे? सुभान अल्लाह। जो भी बच्चा बोला दिल खुश कर दिया। अब तो इनसे ये पूछ लो कि इस साल कौन सी रिलीज हुई?
इस साल ये मुसलमानों के बच्चों का हाल है, लेकिन कम से कम दुनिया की तालीम याद रहे ना रहे, तुम्हें अपने नबी का शजरा जरूर याद रखना। आमना कौन है यार? हमारे घर भी औरतें हैं, आपके घर भी औरतें हैं, मगर हज़रत आमना की जिंदगी में मिसाल है। तुम्हारे पेट से बच्चा पैदा हुआ, कोई सरदार बना, कोई बादशाह बना, कोई शहंशाह बना, लेकिन आमना की शिकम से जो बच्चा दुनिया में आया वो बादशाहों का भी बादशाह, वो शहंशाहों का भी शहंशाह, वो आकाओं का भी आका, वो माँ बापों का भी माँ बाप, जिसको मेरे इमाम आला हज़रत ने कहा था, ये सारे ऊंचा ऊंचा सुनो, अब कोई ऊंचा नहीं, बल्कि सबसे ऊंचा कि सबसे आला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो बाला हमारा नबी, सारे ऊंचों में ऊंचा, समझिए जिसे है उन ऊंचों से ऊंचा हमारा नबी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मुस्लिम बिलाद नबी, हज़रत आला हज़रत फरमाए सुन्नत। आमिना कहते हैं कि जब मेरा बच्चा मेरे शिकम में आया ना, तो मुझे एहसास भी नहीं, बस सुभान अल्लाह, है क्या है। जिस पत्थर पे हज़रत आमना कदम रख देती है, आपके कदम के नीचे पत्थर आ जाता, कंकर आ जाता, मोम बन जाता था, क्या बन जाता? मोम। हज़रत आमना जिस गली से गुजरती ना, तो दरख्त कहते थे अस्सलाम वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह। आमना कहती है कि मेरा बेटा जब दुनिया में आया ना, तो इस हालत में आया जैसे कि कोई सजदा कर रहा हो, ऐसे सजदा करो। हुजूर सजदे की हालत में आए, और एक रिवायत में ये भी आता है कि हुजूर के हाथ में चाबी का एक गुच्छा था, सुभान अल्लाह। और उसी रात अल्लाह ने हज़रत जिब्रील को हुक्म दिया, एक जुमला और उसके कह दूं, तुम्हारे माँ बाप, मेरे माँ बाप अगर कोई कहे कि जहन्नम में जाएंगे तो तुम्हें गुस्सा आएगा नहीं आएगा? बोलो बोलो। ये जिन्हें जुलूस से बहुत परेशानी, जिन्हें जलसे से बहुत परेशानी, इनकी किताबें बोलती हैं कि नबी के माँ बाप माज़अल्लाह काफिर से, माज़अल्लाह बोलो बोलो, ये क्या बोलते हैं? बोलो ना सही, क्या कहते हैं? माँ बाप काफिर थे, माज़अल्लाह यार, वो नबी जिसको अल्लाह ने मालिक जन्नत बनाया, मुख्तार कुल बनाया, आला हुजूर का शेर फरमाया ना, नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे बेशक। अरे जहां में जिनकी शक्ति है, वो दम में क्या से क्या कर दे, जमीन को आसमां कर दे, सूरज को सरा कर दे, बेशक। उसको कहते हैं यार काफिर, तुम्हें गैरत नहीं आती? तुम्हारी माँ को कोई काफिर कहते, घर आके लड़ाई लड़ोगे? सुनो, मेरे नबी एक काफिरा औरत की दीवार से टेक लगा कर खड़े हैं। वो काफिरा औरत हुजूर से बड़ा नफरत करती, हुजूर से बहुत जलती, बड़ा अदावत करती। सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह, यहाँ से हट जाइए, ये औरत आपको तकलीफ पहुंचा सकती है। हुजूर नहीं हट के खड़े रहे। क्या देखा? क्या देखा? थोड़ी देर के बाद वो औरत तेजी से अपने सीने से उतर के आती है और हुजूर के कदमों पे गिर जाती है और कहती है आका देर न करो, बहुत खास नुक्ते पे लेके जाना चाहता हूँ, ये तकरीर भी सुन के जाइए। आपको कोई देखे ना देखे, मदीने वाले मुस्तफा दिखे, कोई ना देखे, आप हिल के बच जाइए, तेरी निगाह की बात है मेरी जिंदगी। तुम कम परेशान नहीं हो, दौलत होके भी परेशान हो, अच्छे मकान होके भी परेशान हो, लोगों को नींदें नहीं आ रही है, पैसा होके भी नींद नहीं। क्यों? इसलिए कि दिलों को सुकून तो अल्लाह के जिक्र से मिलता है। ये रात के 3 बजे मोबाइल चलाने से नहीं मिलता, गलियों में बैठ के फेसबुक चलाने से नहीं। अल्लाह कहता है तत्मइन्नुल कुलूब, अगर दिलों को सुकून चाहते हो जिक्र करो, बैठो यार, जिंदगी का कोई
भरोसा नहीं, कल मुझे मेरी सूरज देखने को नहीं मिला। अगर मरेंगे तो कह तो देंगे या रसूल अल्लाह, आपका जलसा सुनते सुनते, आपकी विलादत शरीफ सुनते सुनते मौत आ गई। हुजूर फरमाएंगे हमारा जिक्र सुनना था तो जिक्र सुनना तेरा काम, और तेरे गुनाह माफ फरमा के जन्नत पहुंचाना तेरे नबी का काम। सुभान अल्लाह। इतनी देर औरत आके कदमों पे गिर गई, या रसूल अल्लाह आका देर मत कीजिए, कलमा पढ़ा के मुसलमान कर। मेरे नबी ने कलमा पढ़ाया, हुजूर ने फरमाया बता तुझे ऐसी कौन सी चीज, ऐसी कौन सी बात जो अच्छी लगी मेरी तो तूने अपना दीन छोड़ दिया। उसने कहा या रसूल अल्लाह अचानक मेरा दिल आपकी तरफ माइल हो गया, और मैंने कहा दुनिया का हर आदमी झूठा हो सकता है मगर आमिना का नाम झूठा नहीं हो सकता। सच्चे सादुक अमीन, इसलिए आका मैंने कलमा पढ़ के मुसलमान किया। मेरे नबी ने फरमाया जानते हो सहाबा इसे ईमान की दौलत कैसे मिली? सहाबा ने कहा रसूल अल्लाह आप बताइए। हुजूर ने फरमाया ऐसे मिली कि मेरा पेट तो जो चाहूं, मेरा बदन, मेरा जिस्म इसके मकान से लग गया, इसके मकान से मत हो गया। खुदा की रहमत को गवारा नहीं कि मोहम्मद का बदन जिस मकान से लग जाए, जिस मकान से लगे वो मकान के रहने वाले जहन्नम में जले। अरे जिस मकान से नबी का जिस्म लगा वो औरत जन्नत की हकदार बन गई, तो जिस शिकम में 9 महीने हुजूर तशरीफ फरमा रहे 9 महीने हुजूर जिस शिकम में, जिस पेट में रहे, क्या वो बदन जहन्नम में जाएगा? बोलो नहीं। इल्मी तकरीर सुनो और हाथ उठा के कहो अगर नबी की मां जन्नत में नहीं जाएगी तो फिर दुनिया में किसी की मां जन्नत में नहीं जाएगी। अगर नबी की मां जन्नत को नहीं जाएगी तो फिर किसी की मां जन्नत को नहीं जाएगी, हैं? और नबी की मां पर कौन है? सुभान अल्लाह कह दो, सुभान अल्लाह। हज़रत फातिमा की नानी है, हाँ, जिनके फर्जंद ऐसे कि आला हज़रत ने फरमाया क्या बात कर रहा उस चमनिस्तानी ज़हरा है कली जिसमें हुसैन को ऐसी शख्सियतें। बाप को बढ़ाऊं, मेरे नबी पैदा हुए ना मक्के में, बड़ी गरीबी थी, बड़ी कहसाली थी, गुर्बत का जमाना, एक वक्त खाने को है दूसरे वक्त को नहीं है। लेकिन जब हुजूर तशरीफ ले आए तो पूरे मक्के में बाहर आ गए, पूरे मक्के में बाहर। हजरत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत अब्दुल मुत्तलिब खाने काबा का तवाफ कर रहे, किसी ने जाके कहा अब्दुल मुत्तलिब तवाफ भी करते जाओ और अपने पोते के चेहरे को भी देख लो। सुभान अल्लाह। अपने अब्दुल्ला के लाल को भी देख लो, अपने मोहम्मद को भी देख लो। क्या मतलब? का मतलब ये कि तुम्हारे बेटे मरहूम अब्दुल्ला की यहाँ एक चांद जैसा बेटा पैदा हुआ है। बेटा करने के बाद दौड़े दौड़े हज़रत आमिना के मकान को तशरीफ लेके जाते हैं और फरमाते बहू बेटे को दिखा दो मुझे, हाय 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 लाश को दिखाओ। मेरे आका रेशमी लिबास में तशरीफ फरमा है। सुभान अल्लाह। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आगे बढ़े, हुजूर का चेहरा देखा तो हुजूर पर दीवाने हो गए। 7 अच्छों में अच्छा समझ लिया जिसे है, उन अच्छों से अच्छा हमारा है। अरे क्यों ना अब्दुल मुत्तलिब दीवाने हो गए? इसलिए कि अल्लाह ने ना मुस्तफा से पहले ना मुस्तफा के बाद इतना खूबसूरत किसी को नहीं बनाया जितना खूबसूरत अपने महबूब को बनाया। अब्दुल मुत्तलिब दीवाने हो गए, कहने लगे बहू अल्लाह का घर खाने काबा है, उसकी ज़ियारत करा दो इसको। सुभान अल्लाह। गोद में लिया, आगे बढ़े, तवज्जो देखिए, पूरी तवज्जो रखिए इधर। गोद में लिया, आगे बढ़े। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का बयान, जैसे जैसे एक कदम काबे की तरफ मैं बढ़ रहा था,
میں دیکھ رہا تھا کہ مجھے ایسا لگ رہا تھا ایک ایک قدم کعبہ آگے بڑھ رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہتے میری نظر فیصلہ نہ کر سکی. میں نے غور سے دیکھا تو میں نے دیکھا کہ خانہ کعبہ میرے لال کا طواف کر رہا ہے, اس کی زیارت کر رہا ہے. اسی کو اعلیٰ حضرت نے کہا ارے جس کی محراب کو, جس کی تعظیم کو محراب کعبہ چھکی اس بھگو کی لطافت کے خانہ کعبہ کا سب طواف کرتے ہیں اور خانہ کعبہ مدینے والے کا طواف. بچے دنیا میں بہت پیدا ہوئے. ہمارے یہاں بچے پیدا ہوتے ہیں نا, دیکھو بچے کی پیدائش پر دادا کتنے مسکراتے ہیں. ہاں اللہ کہتا ہوں میری لٹھیا کا سہارا آ گیا. کیا کہیں لٹھیا کا سہارا. میں اپنا للہ دیکھ کے تھوڑی جیوں گا, میں تو پوتے کی شکل کے جیوں گا. یہ کہ پوتے پہ چھلانگ لگا لیا اور خود کے للہ پہ. سنو, جس کا بیٹا اپنے باپ اپنی ماں سے وفا نہیں کر سکتا اس کا پوتا بھی وفا نہیں کر سکتا. اس لیے کہ پہلے ہمیں تمہیں اپنے ماں باپ سے وفا کرنا ہے. تو بڑا مسکرا رہے ہیں, مسکرانا چاہیے. اللہ نے نعمت عطا فرمائی, تھوڑی توجہ رکھے, توجہ مسکرائیے. زور سے کہہ دیجیے تمہیں اللہ نے بیٹا دیا تو بیٹا جب پایا تھا تو تمہیں امام صاحب کے پاس آنا چاہیے. امام صاحب نام کیا رکھیں؟ تو نام پتا کیا رکھ رہے ہیں؟ گلوا. پھر وہ گلوا کے چکر میں اس کا نام پڑ گیا کلوا. پھر ایک نے رکھا سونو, پھر دوسرا کہنے لگا مونو, پھر ایک بولا پپو. کیا نام رکھ رہے ہیں انکو ٹنکو؟ یہ نام مسلمانوں کے بولو بولو. میرے آقا نے فرمایا جس کا نام میرے نام پر ہے اللہ کل بروز قیامت میرے نام کے سجدوں سے جنت عطا فرما دے گا. اور اتنا ڈی جے بجا رہا ہے, اتنا ڈی جے کہ بڈا پان کھاتا جا رہا, مسکراتا جا رہا. دل کے ارمان پورے ہو گئے, دل کے ارمان پورے ہو گئے. ارے ڈھول بج گیا, ڈی جے بج گیا, اور ایسے پیسے نکال دیا. اور جب امام صاحب نے لسٹ نکالی چندہ کتنے لوگوں پہ رہ گیا مسجد کا, امام صاحب کی دھڑی کتنوں نے نہیں دی, عید کا چندہ کتنے نہیں دیا, تو پتا چلا اس پہ 3 سال کا چڑھا ہوا ہے جو ایسے ایسے کر رہا. سوچ رہے ہو کہاں آ گئے؟ ارے تمہارے گھر بچے پیدا ہو تو تم کہو مولا تو نے مجھے بیٹا دیا, اب اس کی سیرت بھی حسین کے غلاموں والی سیرت دے دے. تھوڑا سا بڑا ہوا, تھوڑا سا بڑا ہوا تو اس کے کان پہ کیا لگا دیا؟ موبائل. گانا سن لے, گانا سن لے. اب وہ اتنا بڑا لڑکا اور آپ کیا ہے, اماں بھی جب دودھ پلاتے پلاتے تھک گئی, دیکھ رہا نا چپ رہا کا لگا دے. اب وہ مجھے آتے کی نہیں بدلوں تو کئی ایسے ناٹک لگاتے اس کو. اب وہ بیچارہ کہ مچھلی جل کی رانی ہے, جیون اس کا معصوم دیا بیچارہ چھوٹا چھوٹا. اسی میں ہاں روتا رہا چپ گیا. اماں کہہ رہی اللہ کا شکر ہے چپ تو گیا کم سے کم. اور اپنے آپ کیا کر رہی ہے؟ ایسے بیٹھی سیریل دیکھنے. ایک نکل گیا 10 بج گئے, دوسرا نکل گیا 11 بج گئے, تیسرا نکل گیا 12 بج گئے, چوتھے میں کہہ رہی نیند لگ رہی ہے. اچھا جو گیا بچہ صبح ہائی لائٹ دیکھ, صحیح کہہ رہے ہو نہیں کہہ رہے؟ ایسے دیکھ رہی ہے. اب وہ بیچارہ غریب شوہر نہ کمائی کر کے آیا, وہ ایسے بیٹھا کہ یہ سیریل کب ختم ہوئے تو کھانا ملے. ایسے بیٹھا بیچارہ جیسے ہی کرنٹ لگ گیا ایسے وہ اگر مانگ بھی لے کھانا لا دے, ارے رکو 15 منٹ تک ہے گیا.
बेचारा 15 मिनट में बैठ गया। वो बेचारा जब दिन भर रिक्शा चला के आया, खून पसीना एक करके आया, इस औरत ने उसे वक्त पानी भी नहीं दिया। अब भैया की बारात क्या कह रही है? देखो ये रबीउल अव्वल के महीने के बाद भैया की बारात आ रही है, क्या करना? कि करना क्या? पिछले वाले भैया की बारात में नाक कट गई मेरी, इस बार नहीं कटी नहीं नाक। फिर नाक क्या मतलब है? नाक का क्या मतलब? छोटी वाली मेरी बहन कितना मास्क पहन के आई, कितने अच्छे कपड़े पहन के आई, जूते देखो कितने, हमें देखो का कंजल बना के भेज दिया। इसलिए कुछ भी हो जाए, इस बार इतने अच्छे कपड़े पहन के जाऊंगी, सबको नीचा दूंगी, सबको नीचे कर दूंगी। और सुनो, 20,000 का इंतजाम करो, 20,000 का इंतजाम करो। और तो शर्म करो, शर्म। शोहरों पर इतना जुल्म कर रही हो, तुम इतनी बड़ी पासा हो क्या? तारीख उठा के देखो। मेरे नबी ने हजरत खदीजा से निकाह फरमाया। यार तुम मेरी तकलीफ समझ नहीं रहे हो शायद। हजरत खदीजा से निकाह, हुजूर की उम्र 25 साल, खदीजा की 40 साल। और जब खदीजा निकाह में आई, इतना सोना चांदी लाई कि एक तरफ इंसान को खड़ा कर दिया जाता, दूसरी तरफ सोने का ढेर लगा दिया जाता, तो वो सारा वो इंसान छुप जाता। लेकिन निकाह में आने के बाद वो सारा खजाना हुजूर ने गरीबों में तकसीम किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब भैया एक बात तो बताना चाहता हूँ। ए भैया बैठिए, अल्लाह बैठिया किससे सुनोगे? बात समझ आ रही है आपके लिए? तकरीर अच्छी होती है, बढ़िया वाली। से बहुत गालियां पड़ती होंगी हमें। हाँ, कमेटी वाला कहीं फोन मौलाना मिला तो हमारे पीछे पड़ गया। एक वक्त वो भी आया कि एक औरत खदीजा के पास आई, तो क्या देखा कि लिबास हुआ है, कई जगह से लिबास होता है। किसी ने कहा खदीजा कमाल कर दिया, रानी की मकसद रानी की शहजादी, सबसे बड़ी कामयाबी को 50 औरतें तेरी खिदमत किया करती थी। तेरे बदन पे पूरा लिबास है, तूने मोहम्मद से शादी करके ऐसा नहीं किया मादल्ला। तो हजरत खदीजा ने फरमाया था, और तो जबान बंद करो, इसलिए कि मैं मोहम्मद के निकाह में आके कायनात में सबसे अमीर औरत बन गई हूँ। बहनों से गुजारिश है हाथ जोड़ के, कुछ तो हया करो। जितनी गरीब शोहर की कमाई है उतना ही खर्च करो। क्यों उस गरीब को तुमने बर्बाद कर दिया? तुम्हारी खातिर तो बेचारा सर्दी में पड़ा हुआ है कहीं रोड पे, तुम्हें खुश रखने के लिए तो बेचारा इस बरसात में कहीं चौराहे पे खड़े होकर कहता है कि कोई मुझे काम करने के लिए ले चलो। चूल्हा जल जाएगा, चूल्हा। और तुम आके शोहर पे बरसती हो, एक सजदा भी अल्लाह कबूल नहीं फरमाता। होश में है ना, होश में। इसलिए जैसी शोहर घर में आए तो बढ़ के सलाम कर लिया करो, सुभान अल्लाह। अब कह के सलाम करने में शर्म लग रही, अब नहीं कर रही सलाम, अब सीधो तो वो कह दे गुड मॉर्निंग। सुबह सुबह दोपहर में क्या बोला, हाथ फिरूंगे क्या क्या सलाम कराइए, और सलाम की जगह क्या कर लिया, टाटा। टिफिन लेके बेचारा जा रहा है रिक्शे में, अरे घर में बोले एक आटा आटा लेके आइए, आटा लेके आटा, ये टाटा का मतलब आटा है। हाँ, अब वो भी बहुत मजा है कि आटा। शाम को जब घर में आया तो बीवी ने पूछा क्या लगा, बोले काम ही नहीं लगा। बोले तुम्हारे काम ना लग गया। पड़ोस वाले को देखो, अब तो हाल ऐसा है कि तुम मुझसे परेशान थोड़ी हो, पड़ोसी से बहुत परेशान है। हाँ, और क्या कह रहे हैं, हमसे पक्का मुसलमान इतना भारी झंडा लिया और कह रहा तेरा खाबा में तेरे गीत गावा या रसूलुल्लाह।
تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ؟ اور جھوم رہا ہے، ہم دھوم مچا دیں گے، ہم یہ سر کو کٹا دیں گے. اچھا اتنی نبی سے محبت، سبحان اللہ. لیکن نبی نے یہ بھی تو فرمایا ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کا بھائی ہے. یہ کون دیکھے گا؟ تو کلیجہ جلا پھر رہا پڑوسی کے مارے. اس کے 2 منزل بن گئے، اس کا 4 منزل بن گیا، ہمارا دیکھو 56 میں اتر رہا. کتنے لوگوں نے رپورٹ کرا دی پڑوسیوں سے، کتنے لوگ پڑوسیوں سے پریشان ہیں. اور میرے آقا کی سیرت یہ بتاتی ہے کہ ایک یہودی حضور کے پڑوس میں رہتا ہے. یہودی ایک دن آیا کہنے لگا یا رسول اللہ بڑا بھوکا ہوں لیکن میں تمہارا کلمہ نہیں پڑھتا. کیا کہا؟ تمہارے نبی نہیں مانتا، میں رسول نہیں مانتا، لیکن میں نے یہ سنا کہ تمہارے بھوکے کھانا کھلا دیتے ہو، ننگے کو کپڑے دے دیتے ہو، میں بھوکا ہوں. میرے آقا نے فرمایا میں نے تجھ سے تو کہا کہ تو کلمہ جا فلا دکان سے میرے نام سے جو تجھے انار لانا ہے، جو تجھے غلہ لانا لے آ، اور پکا کے خود بھی کھا لے اور اپنے بچوں کو کھلا دے. سبحان اللہ. ارے جس نبی کا غیروں کے ساتھ یہ سلوک ہو، اس کا اپنوں کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ اے مسلمانوں، اگر سچے مسلمان بننا چاہتے ہو تو پڑوسیوں کے لیے دلوں میں محبت، نفرتیں نہیں. کسی کے گھر کو دیکھ کے پریشان مت ہو، اللہ نے اسے دیا ہے، دعا کرو اللہ کا تجھے بھی عطا فرمائے. بے شک بھائی تو بچہ پیدا ہوا، ڈھول بجا. اب مولانا لوگوں کی باتیں پتہ کیا کہتے ہیں؟ یہ مولانا ہو گئے، ان کے دماغ کے ایک نوجوان ہم سے ملا، مولانا تمہارا کام یہی ہے ڈھول کے پیچھے پڑے رہتے ہو، تم یہاں تقریروں میں ایسی باتیں کرتے ہو، تم واقعات نہیں سناتے ہو. واقعات تو سناتے ہو یہ، اور یہ معاشرے سے گندگی ختم کون کرے گا؟ اب بیچارہ چلنے پھرنے کے لائق ہوا تو پڑھا نہیں دیا اسکول، پڑھا اسکول تو پڑھا بیچارہ، ورنہ جیسے 15 سال کا ہوا تو جا کے علی گڑھ کی مارکیٹ سے پھٹی ہوئی پینٹ لے آیا. یہ گھٹنا پھٹا ہوا، یہ گھٹنا پھٹا ہوا اور ہیرو بن کے گھوم رہا. بولو ہے کہ نہیں؟ دوسرا اس سے بھی من نہیں بھرا تو 5-5 ہزار روپے کی اسٹریٹ کرا دیا بالوں، اور بال کبھی بندر کٹنگ، کبھی کچھوا کٹنگ، بندر کا کبھی سر میں سے ایک راستہ علی گڑھ کو جا رہا، دوسرا راستہ رامپور کو جا رہا، تیسرا میر گنج کو جا رہا، چوتھا پیلی بھیت کو جا رہا. ابے تیرا سر ہے یا علی گڑھ کا بائی پاس کا؟ اماں کتنی مانگنے للہ کیسا لگ رہا، بڑھیا. جب تم نے اسے خوب مست کر دیا، اب برات ہوئی، برات ہونے کے بعد 1 مہینے تک تو کہانی چلی صحیح. 1 مہینے کے بعد اماں بولی امام صاحب کے پاس جا کے حضرت کے پاس کہ حضرت ایک تعویذ دے دو. کیا دے دو؟ کیا کرو گے تعویذ کو؟ مولانا صاحب جب سے برات ہوئی لمنے کی نا، ایک دن صحیح سے بول لے گیا ہم سے، جتنی بھی باتیں ماننی اپنی بیٹی کی ماننی ہے کہ تعویذ کا کیا کرنا کہ مولانا صاحب تمہارا تعویذ جب جائے نا آپ کے گلے میں تو وہ اپنی بیوی کا پیچھے چھوڑ دے گا، ہمارے پیچھے آ جائے. اب میاں بھی بڑا بڑا چالو ہے تعویذ والا. اس نے کہا موقع بہت اچھا ہے. اس نے ایک دم 3 تعویذ لکھے. تو وہ بولی کتنے روپے کو؟ بولے 11,000. کتنے بولے؟ 11. 1 سال والا 21,000. اب میں تمہیں پیغام دینا چاہتا ہوں نگہ والو، کتنے بھی تعویذ پہن لینا، چاہے اس تعویذ کرنے والے مولوی کو لا کے اپنے بیٹے کے گلے میں لٹکا دو. ارے آج تعویذ کی ضرورت کیا ہے؟ جب تمہارا بچہ بولنے کے لائق ہوا، جب تمہارا بچہ
قرآن کی تعلیم بھی ہوتی تو آپ تعویذ کی ضرورت نہیں پڑتی، بلکہ یہ بچہ تمہیں اپنی جان سے زیادہ خدمت کرتا ہوا کتائی ماں باپ سوچ نہیں رہے اولاد کے بارے میں. رات کے 3 بجے گھس رہا گھر میں، اماں کچھ نہیں کہہ رہی ہے. یہ میں درد بتا رہا ہوں آپ کو، میری تقریر آپ کو لفاظی لگ رہی، انہی باتوں سے گھروں میں آگ لگ چکی ہے. آپ سوشل میڈیا پہ رہتے خبریں نہیں پڑھ رہے ہیں آپ؟ فلاں کا بچہ فلاں جگہ ایسا حادثہ ہو گیا، فلاں کی یہ بچی یہ حادثہ ہو گیا، فلاں کی بچی وہ حادثہ. آپ پڑھ کے نہیں پڑھ رہے ہیں؟ کھل کے نہیں کہوں گا، اشارے ہی کھاتے. یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب ماں باپ کی نام بے قدری کا ہے. امام صاحب مولانا سے دعا نہیں دے رہے، اور دعا لو نا، ہم سے بھی دعا لو یار، ہم سے بھی تعویذ لو، ان سے بھی تعویذ لو، لیکن ان سے پہلے تعویذ اپنے ابا سے لے لو، اماں سے لے لو. اس لیے کہ کوئی مولوی کتنا ہی بڑا مولوی ہو بھائی جان، اس کے قدموں کے نیچے جنت نہیں ہو سکتی. کتنا پیر ہو، اس کے قدم کے نیچے جنت نہیں ہو سکتی. نبی نے فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات. اے انسان، جنت کو اگر ڈھونڈنا ہے تو دور مت جا، اللہ نے جنت تیری ماں کے قدموں کے نیچے لا کے رکھ دی. اماں سے نہیں کہہ رہا کہ اماں دعا کر دو، پیر کے پاس جا کے اونھا پڑ گیا، ارے میاں تم ہی سب کچھ ہو، ارے میاں تم ہی سب کچھ ہو، اور میاں کچھ نہیں ہے. سمجھو اشارہ ہے، میاں سب کچھ ہو تم، اور میاں کچھ نہیں ہے. میاں مارا پھر گیا. اگر مرید نہ ہو تو گھر میں چھوڑ دیں گے، اگر کوئی 100 روپے دے کے نہ جائیں تو ڈھونگا مر جا رہی ہے. پیر ایسا ڈھونڈا نہ خود نماز پڑھ جائے نہ مرید کو نماز پڑھوا رہا. تم بھی جنت میں چلیے، ہم بھی جنت میں چلیں گے. یہ مولانا کیا فرمانا، یہ مولانا تمہیں بے وقوف بنا رہا کہ کیسے اچھا کرنا کیا، ایک دل میں اللہ بسا ہوا، ایسے کہے بات نہیں، دل میں اللہ بسا ہوا. ہم نے کہا اللہ نہیں بسا ہوا، بریانی بسی ہے. مکار مجھ سے کھا رہے ہو، کہہ رہے اللہ دل میں بسا. گرمی میں گڑ گڑ تم پیپسی میں ہو جا رہا، سردی میں اتنا لمبا کپ لے کے آیا اور اس میں چائے کافی مار دیا گڑ اور اللہ دل میں بسا ہوا. پیٹ پورا مٹکا بنا رکھا، اللہ دل میں بسا ہوا. ارے جن کے دل میں اللہ بسا وہ بغداد کے غوث اعظم بن گئے. جن کے دل میں اللہ بسا وہ اجمیر کے حضرت خواجہ معین الدین بن گئے. جن کے دل میں اللہ بسا کوئی حضرت نظام الدین بن گیا. جن کے دل میں اللہ کی معرفت آئی کوئی صابر علاؤ الدین بن گیا، کوئی